बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम रब्बि शरह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं एहतशाम रहमान और आप टुडे। नाज़रीन, वज़ीर-ए-आज़म इमरान खान 4 रोज़ा दौरे पर चीन पहुंच चुके हैं और ये दौरा इंतहाई अहमियत का हामिल करार दिया जा रहा है। उनके दौरे से कबल बलूचिस्तान में दहशतगर्दी के वाक़यात हुए हैं और ये वाक़यात गुज़श्ता 1 माह से तवातुर के साथ हो रहे हैं। इनका सिलसिला उस वक्त शुरू हुआ जब अफगानिस्तान के अंदर कलअदम तहरीक तालिबान के 2 कमांडर्स, जिनमें रफ़ीउल्लाह जो कि गुज़श्ता चंद दिन पहले और खालिद खुरासानी जो गुज़श्ता माह मारा गया था, उसके बाद से इन वाक़यात में शिद्दत आई। लाहौर में भी धमाका किया गया और उसकी तंजीम कलअदम बलोच तंजीम ने इसकी जिम्मेदारी कबूल की। गुज़श्ता रात पाक फौज के ऊपर जो अटैक हुए हैं बलूचिस्तान के 2 इलाकों में, जिनमें पंजगूर और नोशकी शामिल हैं, उसमें ISPR की जानिब से जो अब तक के इजलात हैं 13 के करीब दहशतगर्दों को जहन्नुम हासिल किया गया है, जबकि 4 जवान भी शहीद हुए हैं और मुतादिद जख्मी भी हुए हैं। इससे कबल हम देखें तो केच में 10 फौजी जवानों को शहीद किया गया था दहशतगर्दों की जानिब से। ये एकदम दहशतगर्दी का जो सिलसिला यकदम शुरू हुआ है, इसका ताल्लुक जो है वो क्या पाकिस्तान और चीन के ताल्लुकात और CPEC से है या फिर अफगानिस्तान के अंदर जो दहशतगर्द तंजीमों के कमांडर मारे गए हैं उनसे है। और एक ऐसे वक्त पे जब वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान इंतहाई अहमियत के हामिल दौरे पर चीन पहुंचे हैं और वहां पर दिफाई और मुआशी सूरत हाल के हवाले से अहम एग्रीमेंट भी साइन होने जा रहे हैं। दहशतगर्दों की जानिब से ये क्या पे जा रहा है और क्यों पाक फौज को टारगेट किया जा रहा है, पाक फौज के जवानों को शहीद किया जा रहा है। दूसरी जानिब पाकिस्तान की अंदरूनी सियासी सूरत हाल का अगर जायजा लिया जाए तो सेनेट से वो बिल हुकूमत पास करवाने में कामयाब हो गई और स्टेट बैंक के हवाले से उसे तनकीद का भी निशाना बनाया जा रहा है और इससे अगले ही दिन IMF की जानिब से $1 अरब का मुआशी पैकेज भी जारी कर दिया गया है। वो कर्जा है जो पाकिस्तानियों को, पाकिस्तानी हुकूमत को दिया गया है, लेकिन पाकिस्तानियों को इसका बहुत ज्यादा कीमत चुकानी पड़ रही है, बड़ा खुमियाजा भुगतना पड़ रहा है और सुनामी के अंदर जो गरीब अवाम हैं वो बहते ही चले जा रहे हैं और महंगाई का एक तूफान है जो उन्हें अपनी लपेट में लिए हुए है। ये तमाम तर सूरत हाल, इस पर बात करेंगे आज मौजूद मेहमानों से। हमारे साथ स्टूडियोज में तशरीफ फरमाए प्रोफेसर नईम मसूद साहब और टेलीफोन लाइन पर होंगे ब्रिगेडियर रिटायर्ड महमूद शाह साहब, दिफाई तजियाकार हैं। अस्सलाम वालेकुम ब्रिगेडियर साहब, सबसे पहले गुफ्तगू का आगाज हम आपसे करना चाहेंगे। वज़ीर-ए-आज़म को चीन के मौके पर ही दहशतगर्दों की जानिब से जो कार्रवाइयां शुरू की गई हैं, बिल्कुल बलोचिस्तान को जो टारगेट किया गया है, इसको आप किस तरह से देख रहे हैं, किस तरह से एनालाइज करते हैं और आपके ख्याल में कौन से अनासिर इसके पसे पुश्त हो सकते हैं? मेरे ख्याल में ये खासकर जब चाइना में हम दौरा है हमारे वज़ीर-ए-आज़म का, हमें एक्सपेक्ट करना चाहिए था कि कुछ न कुछ होगा और मेरे ख्याल में सिक्योरिटी को टाइट करनी चाहिए थी। अनफॉर्चुनेटली लगता ये है कि अफगानिस्तान में तालिबान के आने के बाद हमने सोचा है कि शायद अभी ये थ्रेट जो है ये कम हो जाएगा, एक तरफ TTP की तरफ से और दूसरी तरफ जो ग्रुप्स जो है वो बलूचिस्तान में सरगर्म है वो भी इसी अफगानिस्तान से ही आते हैं। तो हमने सोचा कि शायद तालिबान इनके खिलाफ एक्शन लेंगे और ये जो थ्रेट है ये कम हो जाएगा। अनफॉर्चुनेटली ऐसा नहीं हुआ है। ये डेफिनेटली जो चाइना में हमारे प्राइम मिनिस्टर का विजिट है इसके कनेक्शन में है, चाइना को बदजन करने के लिए है कि वो ये सोचे कि शायद पाकिस्तान जो है वो इस इलाके को डिफेंड नहीं कर सकेगा और इस तरीके से ये जो लोग हैं इन्होंने मुतवातिर एक पहले केच में हमला हुआ और अभी 2 हमले नोशकी और पंजगूर में हुए हैं। मेरे ख्याल में हमें तमाम मसले को दोबारा सोचना होगा। मेरे ख्याल में हमने तालिबान से ये उम्मीद रखी थी कि उन्होंने हमसे वादा किया है और मेरे ख्याल में चीन से भी ये वादा किया है कि वो अफगानिस्तान के स्टाइल को इस्तेमाल नहीं होने देंगे। मेरे ख्याल में अभी फर्क है, तालिबान वो जो हम पिछले दौर में देख चुके हैं उस वक्त एक बड़ा स्ट्रॉन्ग लीडर मुल्ला उमर जो है वो था और वो ही लास्ट वर्ड उसका समझा जाता था। हमारी हुकूमत के नुमाइंदे जाते थे, उनसे बातचीत करते थे और वो जो फाइनल फैसला करते थे, मेरे ख्याल में किसी में जरूरत ही नहीं थी कि वो कोई दूसरा रास्ता इख्तियार करते।
صحیح. ابھی لگتا یہ ہے کہ جو طالبان ہے ان میں سینٹرل پاور ایسی کسی کے پاس نہیں ہے. لگتا یہ نہیں ہے کہ یہ جو ابھی ملا ہیبت اللہ درانی جو کہ ملا عمر کی جگہ پہ بیٹھے ہوئے ہیں وہ نہ سامنے آئے ہیں، نہ انہوں نے کوئی بات کی ہے، نہ ان کی طرف سے کوئی اعلان آیا ہے. میں سمجھتا ہوں کہ وہ ایفیکٹو نہیں ہے. اور اس طریقے سے جو موجودہ حکومت بھی بنی ہے اس میں جو وزیر اعظم ہے ملا حسن اخن لگتا نہیں ہے کہ وہ پرائم منسٹر ہے. اس نے کوئی خاص ہدایات جاری نہیں کی ہے. اور میرے خیال میں ایک بار وہ آئے ہیں میڈیا پہ اور انہوں نے وہ زیادہ دعائیں پڑھی ہے کہ اللہ بارش سے زیادہ کر دے اور غلہ زیادہ پیدا کر دے. اور بریگیڈیئر صاحب ہمارے ساتھ ہی رہے گا. یہاں پر سینئر تجزیہ کار پروفیسر نعیم مسعود صاحب بھی تشریف فرما ہے. میں ان کی بھی قیمتی آراء جاننا چاہوں گا. نعیم مسعود صاحب، بریگیڈیئر صاحب نے فرمایا کہ افغانستان کے حالات جو ہیں وہ افغان طالبان کے کنٹرول میں نہیں ہیں، اور ایک اہم موقع پر جب امریکہ کے دورے پر ہیں پرائم منسٹر آف پاکستان، دہشت گردوں کی جانب سے بلوچستان کو ٹارگٹ کرنا یہ میسیج دینا ہے کہ یہاں پر امن و امان کی صورتحال بہتر نہیں ہے، چائنا یہاں پر سی پیک کے سلسلے میں انویسٹمنٹس نہ کرے. دیکھیں، پہلی بات تو یہ ہے کہ افغانستان میں ارینجمنٹ، ری ارینجمنٹ یا آپ کہہ لیجئے آرگنائزیشن اور ری آرگنائزیشن کی سٹیٹ چل رہی ہے، یعنی ایک ٹرانزیشن سٹیٹ چل رہی ہے. اب اس میں بریگیڈیئر صاحب نے درست فرمایا کہ وہاں ابھی تک ایسی لیڈرشپ سامنے نہیں آئی کہ وہ جو کوئی ملا عمر والا معاملہ تھا نا کہ بس ایسا ہو جائے تو ایسا ہو جائے گا، ایسا نہیں ہوگا تو ایسا نہیں ہوگا. ہماری پاکستان کی بھی ان کے ساتھ ہم نے ان پہ یقین تو کر لیا، لیکن عہد و پیما میں وہ نہ تو برکت نظر آئی نہ استقامت نظر آئی. ایک تو یہ بات. دوسری بات یہ ہے کہ جو آپ فرما رہے ہیں کہ عمران خان صاحب چونکہ چائنا کے دورے پہ ہیں تو بلوچستان میں ہونے والی دہشت گردی کا کیا اس سے بھی تعلق ہے؟ کیا چائنا ایک بات ذہن میں رکھیں کہ چائنا نہیں ڈرنے والا. چائنا انویسٹمنٹ بہت زیادہ کر چکا ہے اور باقی کی وہ کرنے جا رہا ہے اور وہ کرنا چاہ رہا ہے. اور اگر آپ کے ہاں کوئی یہ دہشت گردی اللہ نہ کرے خواہ کم بدہن بڑے بھی، چائنا پھر بھی باز نہیں آئے گا. دیکھیں چائنا کے اب یہاں بہت زیادہ سٹیکس ہیں. دوسرا، اگر چائنا ہمارے وزیر اعظم محترم گئے ہیں، پورے لاؤ لشکر کے ساتھ گئے ہیں، وزیر خارجہ ساتھ ہے، وزیر خزانہ ساتھ ہے، منصوبہ بندی کے وزیر ساتھ ہے، پھر ان کے مشیر ساتھ ہیں، اس بھاری لاؤ لشکر کے ساتھ اگر جانا ہے تو اس کا مطلب یہ ہے وہاں پر انہوں نے مختلف جو بزنس مین کمیونٹی ہے ان سے بھی گفت و شنید کرنی ہے. پھر انہوں نے وہاں کی حکومت کے ساتھ بھی جو وعدے معاہدے ہیں ان کو اعتماد میں لینا ہے. تو وہ اعتماد میں آ بھی جائیں گے، اس کو نہیں روک سکتے. لیکن یاد رکھیے پاکستان میں دہشت گردی گزشتہ 3-4 سال سے کم ضرور تھی. آپ کو وہ یاد ہوگا زرداری کا دور کہ بہت زیادہ دہشت گردی تھی، پھر مشرف کے دور میں بھی زیادہ تھی، پھر رفتہ رفتہ جب نون لیگ کی 2013-14 میں کم ہوتی گئی اور پھر اب کسی حد تک امن و امان تھا. لیکن جو افغانستان کی صورتحال انسٹیبل ہے، اس انسٹیبلٹی سے پاکستان کو اپنی آنکھیں کھلی رکھنی چاہیے. کوئی وزیر داخلہ ہو یا ہماری فورسز ہوں، سیکورٹی فورسز ہوں یا دیگر ایجنسیز ہوں، ہمیں اپنی نظر رکھنی ہے. پھر آپ کو ایک پتہ ہے بلوچستان کی جو اندرونی کہانی ہے، وہاں پر کچھ ایسے لوگ اب بھی موجود ہیں جو ہماری اسٹیٹ سے ناراض ہیں. اس کا مطلب یہ نہیں وہ کسی عمران خان سے ناراض ہیں یا وہ کسی آصف علی زرداری سے ناراض تھے یا وہ کسی نواز شریف سے خوش ہو گئے تھے، ناٹ ایٹ آل. وہ اسٹیٹ سے ناراض ہیں، اور اسٹیٹ سے جو ناراض لوگ ہیں ان پہ نظر پہلے سے زیادہ خوردبینی اور دوربینی رکھنے کی بہرحال ضرورت ہے. اگر ہم ان چیز کو پسے پش ڈالیں گے تو آپ نے دیکھا نہیں لاہور میں بھی تو کچھ ہو گیا تھا. یہ چھوٹے چھوٹے تھریٹس ہم جب کہ اس تجزیہ کی دنیا میں آئے ہیں یا جب سے پیدا ہوئے ہیں آپ دیکھ رہے ہیں. اب آپ غور تو کیجئے، ایک طرف افغانستان ہو، ایک طرف بھارت ہو، مسئلہ کشمیر ہو، 5 فروری ہو، یوم یکجہتی کشمیر کا معاملہ سر پہ ہو، جیلسی کا فیکٹر ہو. جیلسی کا فیکٹر یہ ہو کہ ہم چائنا سے دوستی اور تعلقات اور معیشت کو کیوں دوام بخش رہے ہیں. تو ان سب میں لوگ جو ہیں وہ دیکھیں کمزوری اندر سے آتی ہے. جب داخلی سطح پہ کمزوری ہوگی تو آپ کی خارجی سطح پہ آئے گی. تو بیک وقت معیشت کو
हमारे दाखिली अमूर को और हमारे खारजी अमूर को ट्राइका के साथ लेकर के चलना होगा, और इसमें अहम किरदार जो है वो सिक्योरिटी फोर्सेस अहम किरदार सिक्योरिटी फोर्सेस का है। ब्रिगेडियर साहब से जानना चाहेंगे, ब्रिगेडियर साहब जो बलोचिस्तान हुकूमत के तर्जुमान हैं मुशीर दाखिला ज़िया लांगो साहब, उनकी जानिब से कहा गया है कि अफगानिस्तान से सपोर्ट मिल रही है दहशत गर्दों को, हमलावर कौन थे, किस तंजीम से ताल्लुक था, अभी कुछ नहीं कह सकते, लेकिन 2 दर्जन के करीब जो है वो शहादतें हमारे जवानों की हो चुकी हैं, जख्मी हुए हैं। पाक फौज जो है वो दहशत गर्दों के खिलाफ जंग में शाना बशाना है, अवाम उनके, लेकिन कुर्बानियां दी जा रही हैं। आपके ख्याल में इन शहादतों के पीछे किसका हाथ है, बलोचिस्तान में दहशत गर्दी के पीछे किसका हाथ है? क्या अभी भी अफगानिस्तान के अंदर भारत के कौंसल खाने मौजूद हैं और अफगानिस्तान के अंदर जो हुकूमत है वो पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ बिल्कुल भी ताउन नहीं कर रही? जी बिल्कुल, असल में बलूचिस्तान में गुर्बत है और ऐसे अनासर मौजूद है कि वो कुछ पैसे लेकर कुछ भी करने के लिए तैयार होती है। ये बार बार अफगानिस्तान में ये खेल खेला जा चुका है और बेसिकली इसके पीछे जो है वो जो स्पॉन्सर है, जो पैसे देते हैं इन लोगों को, और आपको पता है कि वहाँ गुर्बत है, तालीम भी नहीं है, कोई काम करने के भी मूड में नहीं होता, तो इस तरह के बार बार इस किस्म की शोरश है वहाँ खड़ी होती है और बुनियादी तौर पे वो पैसा है उसके पीछे। हम मेरे ख्याल में थोड़ा सा रिलैक्स किया है हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने, जब अफगानिस्तान में हालात बदले हैं कि शायद अभी तालिबान उनको कुछ नहीं करने देंगे और इनके जो स्पॉन्सर्स है वो भाग गए हैं और अभी इनको स्पॉन्सर नहीं मिलेगा, तो ये तमाम एक तरफ टीटीपी और दूसरी तरफ ये जो बलूचिस्तान के मुख्तलिफ ग्रुप्स है। मगर जैसे मैंने पहले भी अर्ज किया कि तालिबान उसी तरह नहीं है जिस तरह पहले थे, और मेरे ख्याल में हमें अपने जो अच्छा ब्रिगेडियर साहब, आप ये अफगान तालिबान की बात कर रहे हैं या कलअदम टीटीपी की बात करेंगे? खालिद खुरासानी और कमांडर रफीउल्लाह जैसे 2 बड़े नामी ग्रामी दहशतगर्द जिनका ताल्लुक कलअदम टीटीपी से था, वो अफगानिस्तान में मारे गए हैं, तो आप समझते हैं कि बलूचिस्तान के अंदर उनके ग्रुप जो है वो रद्दमल के तौर पर भी अटैक कर रहे हैं, और लाहौर में भी जो वाकया हुआ दहशतगर्दी का ये भी उसी तनाजुर में था, पंजगूर, नोशकी और केच में भी इसी सिलसिले में अटैक्स किए गए हैं और इनके पीछे भारत का हाथ है? जी बिल्कुल, मैं समझता हूँ कि वो जो लीडर्स हैं वो इतने अहम नहीं थे जितने हम उनको बना रहे हैं। वो अहम थे, हर एक की अपनी अहमियत होती है, लेकिन दरअसल जो तालिबान के साथ हमने किया है कि अफगानिस्तान की साइल इस्तेमाल नहीं होगी, अभी आगे हमने इस पे बढ़ना है कि इनके जो ग्रुप्स है, चाहे जीटीपी हो, उनके जो सरबराह है उनको हमारे हवाले किए जाए। अभी तक तालिबान जो है वो कुछ हमें मशवरा देते रहे कि हम इनसे कोई बातचीत करें, वो एक गलत कदम था कि हमने उस पे एग्री किया और कुछ बातचीत हुई और फिर वो फेल हो गई। फेल तो होना ही था। दरअसल बुनियादी तौर पे मैं समझता हूँ कि जो अफगानिस्तान के फैसले हैं वो नहीं हो रहे हैं, वहाँ बहुत वेगनेस है पॉलिसी में। ये जो लोग मिसाल के तौर पे मुल्ला बिरादर जिसने एग्रीमेंट पे साइन किया है और उसने बयान दिया था कि अफगानिस्तान के साइल को इस्तेमाल नहीं किया जाएगा, उसने ये बयान चीन में भी जाके दिया है। सही। लेकिन वो अभी एक जूनियर मिनिस्टर है, वो कभी मीडिया में अभी नहीं आते और कुछ और लोग हैं जो पावर है। तो एक्चुअली हमारी जो एजेंसी है, एजेंसीज है, उन्होंने देखना होगा कि वहाँ पावर स्ट्रक्चर क्या है, राइट, और पावर डायनेमिक्स क्या है वहाँ के, ठीक, जो इफेक्ट करते हैं। और मेरे ख्याल में ये जो सिक्योरिटी होती है ये वहीं से शुरू होती है कि जिधर ये लोग हैं, ये बलूचिस्तान के ग्रुप्स अफगानिस्तान में, वहाँ से ये लॉन्च किए जाते हैं, तो वहाँ पर हमें इत्तला मिल जाती है और हम कुछ मातकब के तौर के ऊपर कर लेते हैं। लेकिन जब टारगेट पे पहुंच जाते हैं तो फिर तो गन बैटल होती है और उसमें हमारे लोग भी शहीद होते हैं और उनको भी मार दिया जाता है। लेकिन 13 दहशतगर्द भी मारे गए हैं। आज ISPR की जानिब से भी ब्रिगेडियर साहब ये कहा गया। मैं नईम मसूद साहब से भी ये जानना चाहूंगा, जैसे ब्रिगेडियर साहब ने बड़ी अहम बात की कि हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने शायद
ریلیکس کیا ہے، اس کی وجہ سے دہشت گردوں کو موقع ملا. وزارت داخلہ کی کارکردگی کو اگر اینالائز کیا جائے، نعیم السرور صاحب، شیخ رشید صاحب وزیر داخلہ ہیں، تو آپ کیا سمجھتے ہیں کہ ان کی کارکردگی سے آپ مطمئن ہیں ملک میں امن و امان کی صورتحال برقرار رکھنے کے حوالے سے؟ دیکھیں، میں چاہ نہیں رہا تھا احتشام کہ میں حکومت کو بیچ میں لاؤں. آپ کو پتہ پچھلے سیگمنٹ میں نے بات اس پہ ختم کی تھی کہ اہمیت بڑھ گئی ہے اور اگر روک تھام آنی ہے تو وہ سیکورٹی فورسز کی طرف سے آنی ہے. میں نے اسی لیے کہا کہ اب اگر آپ مجھ سے پوچھنا چاہتے ہیں تو پھر میں آپ کو یہ صاف صاف کہہ دیتا ہوں کہ جب حکومت کے معاملات خراب ہوتے ہیں تو پھر ایک جگہ نہیں ہوتی، پھر تند نہیں بگڑی ہوتی، پھر تانی بگڑی ہوتی ہے. شیخ رشید صاحب کا حال، ہم اب اپنی اس دہشت گردی کے موقع پہ میری عام طور پہ پالیسی ہوتی ہے کہ میں اپنی حکومت کو تنقید کا نشانہ نہ بناؤں، لیکن تنقید برائے اصلاح تو بہت ضروری ہے. لیکن آپ دیکھیں کہ شیخ رشید ایک منسٹری سے پٹے جس میں وہ بہت دعوے کرتے تھے. میں یہ کبھی بھی نہیں سمجھا کہ شیخ رشید اس قابل ہیں کہ انہیں وزارت داخلہ کا قلمدان دے دیا جائے. وجہ اس کی یہ ہے کہ وہ بڑے جذباتی ہیں، عزم میں بھی بڑے جذباتی ہوتے ہیں اور وہ حمایت میں بھی بڑے جذباتی ہوتے ہیں. تو اس کا تعلق وہ مخالفین کے ساتھ بیٹھنے کے لیے تیار بھی تو دور کی بات ہے، بیٹھنے کے لیے تیار ہونا تو دور کی بات، وہ دیکھنے کے لیے تیار بھی نہیں ہوتے. سو ان کا جو یہ اگریسو سٹائل ہے، جو ان کا افینسو سٹائل ہے، وہ پولیٹیکل ہے. وہ پارلیمانی سیاست کو جانتے ہیں. وہ ہو سکتا ہے اور وزارتیں چلا لیں، وہ کوئی ٹیکنیکل یا اس میں جو وزارت داخلہ کے معاملے کی وزارت ہے اس میں ان کی وہ گرپ نہیں ہے. اور اب آپ دیکھیں اگر ذرا گرپ یہ بڑھتی ہے تو میں آپ کو ابھی لکھے دیتا ہوں کہ انہیں بدل دیا جائے گا. انہیں ایک پرسکون دنوں میں یہ چیز فراہم کی گئی تھی. اور پھر وہی بات جو بات ہماری گفت و شنید میں آ رہی ہے کہ تھوڑا ہم ریلیکس کر گئے، تھوڑا ہم طالبان پہ اعتبار کر گئے. مجھ سے پوچھے تو میں کہتا ہوں جس نے کبھی جہاد کیا ہو نا، وہ جو گن بیٹل ہوتا ہے نا، وہ اس سے باز نہیں آتا. وہ کہتے ہیں نا، میں اس کو آپ استعمال کر لیں لیکن میں کسی کو چور نہیں کہنے لگا. تاہم یہ بات درست ہے کہ چور چوری سے جائے، ہیرا پھیری سے نہ جائے. سو طالبان پہ 100% اعتبار کرنا یہ تو بنتا ہی نہیں ہے، یہ تو ممکن ہی نہیں ہے. اس میں اگر آپ ریلیکس کر گئے تو اٹس کرائم. جو خبریں آئیں طالبان کے اقتدار میں آنے کے بعد، جس طرح سے انہوں نے پاکستانی دیکھیں، میں آپ کو ایک احتشام بات بتاؤں. توقعات تو بہت زیادہ تھی ان سے. دیکھیں، آپ لوگ کرتے ہیں توقعات کی بات نہیں ہے. آپ کو پہلے سے ہم نہیں کہتے کہ دشمنی مول لیں آپ، لیکن ہم یہ نہیں کہتے کہ آپ طالبان پہ یا افغانستان کی سرحد پہ یا افغانستان کے اس پار بیٹھے ہوئے لوگوں پہ اعتبار کر لیں. دیکھیں، وہاں پر پوری دنیا کی نظریں ہیں، وہاں پر پوری دنیا کی جاسوسی ہے، وہاں پر بھارت بیٹھا ہوا ہے. پھر ابھی جو بریگیڈی صاحب نے کہا نا، غربت ہے، ان پڑھ لوگ ہیں، کام چور لوگ ہیں، وہ بک جاتے ہیں. تو جب آپ کے ہاں بکنے کے لیے لوگ ہوں تو خریدنے والوں کے پاس تو مال و زر ہے، دے ول بائے. اور وہ آپ کو فنش کرنا چاہتے ہیں، آپ کو کمزور کرنا چاہتے ہیں. تو بھارت اس کے پیچھے ہے، 100% بھارت اس کے پیچھے ہے اور لوگ بھارت کے ہاتھوں میں کھیل رہے ہیں. اور بھارت کا ابھی بھی عمل دخل افغانستان میں موجود ہے. اب آپ جس طرح کشمیریوں کو تنگ کرتا ہے بھارت، ابھی کشمیر ڈے بھی آ رہا ہے. اب آپ دیکھیں، آپ لوگوں کی اٹینشن ڈائیورٹ کرنے کے لیے، دنیا کو دکھانے کے لیے، پھر آپ دیکھیں گرے لسٹ والا ہمارا مسئلہ کس طرح اٹکا ہوا ہے. تو اصل میں پچھلے سیگمنٹ میں بات رہے گی تکلیف کس کو ہے. امریکہ کو اتنی تکلیف نہیں ہے ہمارے چائنا جانے کی، ہے، لیکن سب سے زیادہ تکلیف بھارت کو ہے. سو یہ 2-3 ایسے فیکٹر ہیں. اس میں سے ایک کی بریگیڈیئر صاحب نے واضح نشاندہی کی، دوسرے کی میں واضح طور پہ کر رہا ہوں کہ ہماری حکومت کی اندرونی کمزوریاں ہیں اور مخالف کو تھوڑی سی میں محنت بریگیڈیئر کرنی صاحب پڑ سے رہی بھی بریک پہ جانے سے قبل ان کی قیمتی رائے جاننا چاہتا ہوں. ہم اپنی کمزوریوں پر بریگیڈیئر صاحب کیسے قابو پا سکتے ہیں؟ کس طرح سے مشترکہ طور پر اس دشمن کا، جس کا نام بھارت ہے، جو کہ ہمارا اصلی دشمن ہے، اس کا مقابلہ کر سکتے ہیں، جس کے بارے میں نعیم صاحب نے کہا کہ ڈیفینیٹلی ان واقعات کے پیچھے بھارت کا ہاتھ ہے. جی ڈیفینیٹلی لگتا یہی ہے. اور میرے خیال میں ہم اگر تھوڑا سا دوبارہ اسٹڈی کریں جو افغانستان میں طالبان کی جو موجودہ گورنمنٹ ہے اور ان کے اسٹرکچر اور کے پاور ڈائنامکس کے اوپر، اور پھر اس کے اوپر بارڈر کے اوپر اپنی پوری حفاظتی اقدامات ان کو اپ گریڈ کر دے. اور پھر جو ہے اندر بھی بلوچستان کے اندر بھی یا ہمارے ٹرائبل ایریا کے اندر بھی جہاں جہاں
कोई कमजोरी है। ये मैं समझता हूँ कि एक आदमी नहीं कर सकता। गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान की थैंक्स गॉड बहुत बड़ी मशीनरी है लॉ एंड ऑर्डर की। सर, हमारी वजारत दाखिला के हवाले से भी फरमाया गया, नईम मसूद साहब ने फरमाया कि शेख रशीद साहब जो है ना उस तरह से इस वजारत को हैंडल नहीं कर पा रहे जिस तरह करना चाहिए, और नए साल के आगाज के साथ ही मुल्क के अंदर दहशत गर्दी के वाकयात में तवातुर से इजाफा होता जा रहा है। जी, उनकी पर्सनालिटी भी ऐसी है कि कोई वजारत दाखिला की कोई खास एक्सपर्टीज तो नहीं है। ज्यादा आई थिंक वो सूट करते हैं हमारी जो वजारत इत्तलाआत है, और मेरे ख्याल में पहली बार उनको ऐसी जगह पे रखा गया है। मेरे ख्याल में इस हुकूमत के पास लोग हैं जो कि थोड़ी सी एक्सपर्टीज दिखा सकते हैं। जो नेशनल सिक्योरिटी एडवाइजर है मोहित यूसुफ साहब, ये सेट है इनको, और इसके अलावा इन्होंने थोड़ी सी लीडरशिप प्रोवाइड करनी होती है फेडरल मिनिस्टर ने। बाकी जो हमारी मशीनरी है वो बहुत बड़ी मशीनरी है, जिसके अंदर फौज भी शामिल है, जिसके अंदर हमारी इंटेलिजेंस एजेंसी भी शामिल है, आईएसआई खासकर बड़ी इफेक्टिव है। थोड़ी सी गाइडेंस उनको, इशारा उनको करना होगा कि ये अफगानिस्तान में क्या हो रहा है, और थोड़ा जो हम अफगानिस्तान के बारे में बाकी दुनिया को बावर कराए जा रहे हैं कि ये जो है ये ठीक हो जाएंगे, ये ठीक है। हमारी अपनी जो मैं समझता हूँ कि थोड़ी सी गलती है कि हम पुराने जो तालिबान गवर्नमेंट की जिसमें इफेक्टिव थी, इनमें नहीं है। तो अगर नहीं है तो फिर हम अपने गार्ड्स पूरे ऊपर रखने चाहिए। बिल्कुल दुरुस्त फरमाया ब्रिगेडियर रिटायर्ड महमूद शाह साहब, आपका बहुत शुक्रिया। ब्रिगेडियर साहब ने फरमाया कि हमें रिलैक्स होने की बिल्कुल भी जरूरत नहीं, हमारी मुसल्लह अफवाज को 24 घंटे चौकन्ना रहना पड़ेगा, और तमाम इंटेलिजेंस एजेंसीज को, मुसल्लह अफवाज को, तमाम इदारों को आपस में कोऑर्डिनेटेड एफर्ट्स करने की जरूरत है। एक ब्रेक के बाद हाजिर होते हैं, हमारे साथ रहिएगा। खबर सबसे वेलकम बैक नाज़रीन, हम बात करेंगे इस सेगमेंट में पाकिस्तान की मईशत के हवाले से। और जैसा कि आप जानते हैं कि स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के सिलसिले में जो एक बिल था वो हुकूमत पास करवाने में कामयाब हो गई सेनेट से, लेकिन इस दौरान जो एक तनाज़ा खड़ा हुआ अपोजिशन लीडर के इस्तीफे, जो सेनेट में अपोजिशन लीडर है यूसुफ रजा गिलानी साहब और शाह महमूद कुरैशी साहब दोनों मखतूम हैं, और दोनों के दरमियान जो गुफ्तगू हुई, जो तबादला हुआ, उसके बाद बहुत सारे सवालात भी उठ रहे हैं। और सवाल ये भी है कि क्यों ऐसा किया गया, और आईएमएफ के कहने पर क्यों स्टेट बैंक ऑफ पाकिस्तान के हवाले से हुकूमत ने ये बिल लाने की मजबूरी मोल ली, और इसका जो असर है अब क्या होने जा रहा है। इस बिल की मंजूरी के अगले ही दिन हमने देखा कि आईएमएफ की जानिब से एक स्टेटमेंट जारी की गई कि हम पाकिस्तान को $1 अरब का कर्जा देने जा रहे हैं, लेकिन आईएमएफ की जानिब से भी पाकिस्तान की मुआशी सूरत हाल के हवाले से कुछ तहफ़्फ़ुज़ात का इज़हार किया गया। दूसरी जानिब एशिया तरक्याती बैंक की जानिब से कहा गया है कि पाकिस्तान की जो मुआशी सूरत हाल है उस पर उन्हें बहुत ज्यादा तहफ़्फ़ुज़ात हैं, और जो दिखाया जाता है वैसा है नहीं। अब आईएमएफ की जो शराइत है उसके तहत हम देख रहे हैं कि हुकूमत की जानिब से बिजली मुसलसल महंगी की जा रही है, अशिया खुरोनोश की कीमतों में मुसलसल इजाफा किया जा रहा है, यूटिलिटी स्टोर्स पर सब्सिडी मुसलसल खत्म कर दी गई है, चीनी, आटा, दालें, इन सब की कीमतें, घी, खुर्दनी घी, सब की कीमतें बढ़ चुकी हैं, और अभी पेट्रोलियम मसवाद की कीमतें हो सकता है कि आने वाले 15 दिन मजीद इजाफा हो जाए। प्रोफेसर नईम मसूद साहब से जानना चाहेंगे कि आईएमएफ की जो शराइत है इसके तहत मजीद क्या कुछ होने जा रहा है। प्रोफेसर साहब देखिए, मैं छोटी छोटी बातें करूंगा। पहली बात यह है कि एक चीज जहन में रखिए कि गुज़श्ता हुकूमत में भी और इस हुकूमत में भी, लेकिन गुज़श्ता को अगर छोड़ दे तो जरदारी हुकूमत में चले जाएं, एक पिछली हुकूमत छोड़ दे तो यही अब्दुल हफीज शेख जो इनके पहले वजीर खजाना थे उनके भी रहे, यही शौकत तरीन जो जरदारी साहब के वजीर खजाना थे और इनके भी रहे। ये हैं क्या? दरअसल ये मिडल मैन है, ये आईएमएफ के या वर्ल्ड बैंक के या आलमी इदारों के मिडल मैन है, या आप यूं कह लें कि ये गारंटर हैं, और ये पाकिस्तान में वजीर बनते हैं, साइनिंग अथॉरिटी बनते हैं, और जामिन बनते हैं, और पाकिस्तान को पैसे मिलते हैं। अच्छा नईम मसूद साहब, आपकी इजाजत से मैं वेलकम करना चाहूंगा मोहतरम शाहिद महमूद साहब, रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून, साबिक एमपीए भी रह चुके हैं। शाहिद महमूद साहब अस्सलाम वालेकुम।
جی وعلیکم پھر آپ السلام۔ کی طرف ہم آتے ہیں، ہم نئی مسعود صاحب سے گفتگو کر رہے ہیں IMF کے حوالے سے. جی اب اس میں یہ ہے کہ جب آپ کی حکومت اس قدر مجبور ہو جائے کہ لیڈرشپ لینے کی بجائے، بھئی کاہے کا لیڈر تھا عبدالحفیظ شیخ؟ کوئی لیڈر نہیں، کوئی تعلق نہیں، کوئی پولیٹیکل پارٹی کا بندہ نہیں، کوئی پولیٹیشین نہیں کہ عوام کو جواب دے. شوکت ترین صاحب ہے، جب جی چاہے آپ نے سینیٹر بنا دیا، پیپلز پارٹی نے بھی بنایا تھا، جب جی چاہے چھوڑ کے چلے جائیں گے. کوئی آپ کی حکومت کے سٹیک ہولڈر نہیں ہے، وہ IMF کے، ورلڈ بینک کے یا دیگر اداروں کے سٹیک ہولڈر ہے. اب سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ ایسے بندوں کو اپنی لیڈرشپ چھوڑ کے، لوکل لیڈرشپ چھوڑ کے، پارٹی چھوڑ کے وزارتیں کیوں دی جاتی ہے؟ اس لیے دی جاتی ہیں کہ آپ پھنسے ہوتے ہیں، آپ مقروض ہوتے ہیں. اس وقت پاکستان اگر IMF سے قرضہ نہ لیتا تب بھی مرتا تھا، لیا تب تو ہم عذاب کے نیچے آئے ہیں. اچھا میں آپ کو ایک بات بتاؤں، عمران خان صاحب یہ 1 مہینے سے اسے ٹال مٹول کر رہے تھے، یہ کوئی پاپولر فیصلہ نہیں تھا. یہ جو PTI کے لوگوں نے بغلیں بجائی نا کہ یوسف رضا گیلانی نہیں آئے، ووٹ ہمیں مل گیا، ہمارا 1 ووٹ زیادہ ہو گیا، ایک تو باعث ندامت اور باعث یا توجہ طلب کہہ لیں، میں باعث شرم نہیں کہتا، جب چیئرمین سینٹ کو ووٹ، شرمندگی تو عوام کو ہو رہی ہے نا، چیئرمین سینٹ کو ووٹ ڈالنا پڑا ہے، تو اس کا مطلب یہ ہے کہ دیر از سم تھنگ رانگ ان دا باٹم. آپ دیوالیہ ہونے جا رہے تھے بھائی، خوش کوئی نہیں تھے، بغلیں بجانی نہیں چاہیے تھی، کوئی مار کا نہیں مارا یہ بل، آپ پھنسے ہوئے تھے. آپ کے یہاں پہ شہرک پہ ہاتھ تھا، انگوٹھا تھا IMF کا، آپ مجبور تھے. ٹھیک ہے، اس مجبوری کے فیصلے کو آپ اسے نیسیسری ایول سمجھیں، میرا خیال یہ ٹرم ٹھیک رہے گی. نیسیسری ایول، یہ ایک ایول تھا جو نیسیسری ہو گیا تھا، وہ پاکستان کو کرنا پڑا اور وہ ہم نے کر لیا. غیر مقبول فیصلہ، وزیر اعظم کو پسند نہیں تھا. اگلی بات میں بات ختم کرتا ہوں، پھر بے شک انہی سے بات کیجئے گا. اب جو بات ہوئی یوسف رضا گیلانی کی، آپ نے مجھ پہ سوال کیا اور تذکرہ کیا کہ دونوں مخدوم آپس میں لڑ پڑے. دیکھیں دونوں مخدوموں کا پرانا شریکہ ہے. اگر دیکھا جائے تو یوسف رضا گیلانی محسن ہے ان کے. آپ کو پتا ہے کہ جب وزیر اعظم بنے تھے یہ پیپلز پارٹی کے اور وہ وزیر خارجہ تھے، تو اس وقت بھی وہ ناراض ہوئے تھے ہم کیوں نہ بنے. اس لیے پارٹیاں تو وہ آپ کو پتا ہے ان کے والد محترم گورنر تھے اور وہ ضیاء الحق کے ساتھ بھی تھے، یہ یوسف بھی تھے. یہ پرانی دیکھیں ایک شہر میں ہے نا، تو آپ کو پتا ہے حسن کو کبھی بھی دونوں اس طرح کے لوگ ہیں، ایک چودھری دوسرے چودھری کو، ایک پہلوان دوسرے پہلوان کو کہاں پسند کرتا ہے، کنٹراسٹ پسند کیا جاتا ہے. تو میرے خیال میں وزیر خارجہ اپنے لیول سے نیچے بولے، وہ وزیر خارجہ نہیں بولے، انہیں معاف کر دے، شاہ محمود قریشی بولے. اور شاہ محمود قریشی بہرحال کوئی اتنے وہ صاحب کردار اس پہ ہم مزید بھی بات کر لیں گے. شاہد محمود صاحب، آپ سے ہم جاننا چاہیں گے کہ مسلم لیگ نون کی جانب سے جو سینٹ کے اندر رویہ اختیار کیا گیا، اس پر بھی بڑی تنقید ہو رہی ہے. پیپلز پارٹی اور اپوزیشن جماعتوں پر تنقید ہو ری ہے کہ ان کی غیر موجودگی میں یہ بل پاس ہو گیا. کیا کہنا چاہیں گے؟ مسلم لیگ نون بھی کیا اس مہنگائی کی ذمہ دار ہے؟ تھینک یو ویری مچ، آپ نے مجھے کال پہ لیا. دیکھیں مہنگائی ہماری وجہ سے نہیں، اپوزیشن کی وجہ سے نہیں، یا مسلم لیگ نون کی وجہ سے نہیں، یہ صرف ان کی حکومت کی نااہلی اور ان کی جو بیڈ گورننس ہے اور ان کا جو نان ایکسپیرینس ہے، یہ فیلر ہو چکے ہیں ہر لحاظ سے کہ ان کو معیشت کا پتہ ہی نہیں تھا. اور اس لیے مہنگائی کی جو ریزن بنی ہے اس ملک میں، وہ یہ حکومت بذات خود ہے، اس میں کسی اپوزیشن کا کوئی کردار نہیں ہے. اپوزیشن تو 22 کروڑ عوام کے ریلیف مانگتی ہے. تو IMF کے حوالے سے جو بل تھا اس میں کیوں نہیں اس کی مخالفت کی گئی مسلم لیگ نون کی جانب سے؟ کیوں سینٹ کے اندر اسے پاس ہونے دیا گیا؟ سر سوال تو یہ ہے. نہیں ہمارے تو ساتھ دیکھیں اس میں اپوزیشن میں تو پورا اپنا بھرپور کردار ادا کیا ہے جس طرح اس کو کرنا چاہیے تھا. وہاں بالکل ڈیبیٹ میں حصہ لیا، ہر چیز ہوئی. وہ تو اسپیکر صاحب کا ایک اور چیئرمین کا بذات خود ووٹ تھا جو انہوں نے کاسٹ کر لیا، تو اس میں ایک ووٹ سے جو آپ نے اس کی برتری لے لی انہوں نے حکومت نے. تو یہ تو میں کہوں گا کہ حکومت کے لیے بلکہ جو بہت بڑا غلط اقدام انہوں نے کیا کہ اسٹیٹ بینک کو بھی اور IMF کے حوالے کر دیا اور پورے ملک کو انہوں نے دیوالیہ کر دیا. تو گورنمنٹ اس کی ذمہ دار ہے. مسلم لیگ نون کا تو اس سے دور کا تعلق نہیں. مسلم لیگ نون سے جو ہے وہ اسی لیے جو ہے پروٹیسٹ کرنے میں لگی ہے اور اسی لیے ہم جو ہے اس محاذ سے باہر نکل رہے ہیں عوام کو لے کے
کہ اگر جی مزید اس کو 6 مہینے اور دیے گئے یہ تو ملک کا جو بیڑا غرق کر دے گا۔ لیکن شاہد صاحب مستمک نون اس طرح سے سڑکوں پر بھی نہیں آ سکی نا جس طرح سے آنا چاہیے تھا، عوام کا کوئی پرسان حال نہیں ہے، وہ اپوزیشن جماعتوں کی طرف دیکھ رہے ہیں اور اپوزیشن جماعتیں اپنی لیڈرشپ کی طرف دیکھ رہی ہیں، اور لیڈرشپ بیرون ملک بیٹھی ہوئی ہے جس کے بارے میں دعوے تو بہت کیے جا رہے ہیں، اور آج بھی جاوید لطیف صاحب نے کہہ دیا کہ نواز شریف صاحب آئندہ چند ہفتوں میں پاکستان میں ہوں گے، تو آپ سمجھتے ہیں کہ یہ واقعی بڑی خبر ہے اور انہوں نے درست فرمایا کہ نواز شریف صاحب جلد وطن واپس آ رہے ہیں، ایک ہفتے کے اندر وطن واپس آ جائیں گے انشاءاللہ؟ نہیں بالکل، میں یہ کہتا ہوں کہ مسلم لیگ کے لیے تو دیکھو ہمارے قائد تو میاں نواز شریف صاحب ہیں، اور وہ اس 22 کروڑ عوام کے 3 دفعہ وزیر اعظم بن چکے ہیں، وہ تو خود پاکستان میں آنا چاہتے ہیں۔ دے آر اسٹیئنگ اونلی ڈیو ٹو ہز ہیلتھ پرابلم، کہ اب ان کی صحت کا پرابلم ہے۔ لیکن حکومت نے تو کل ایک ویڈیو شاید میں مصعب جاری کر دی کہ نواز شریف صاحب تو اپنی فیکٹری کا وزٹ کر رہے ہیں اور وہ وہاں پر بزنس ڈیل کر رہے ہیں، رپورٹ جعلی میں آپ کو بتاؤں ایک پرانی ویڈیو شیئر کی ہے، وہ بالکل گئے اپنے بیٹے کے ساتھ کسی جگہ گئے، انہوں نے وزٹ کیا ہے جسٹ فار اے وائل کہ چلے میں تھوڑا سا آؤٹنگ آپ کو کرواتا ہوں، تو وہ گئے ہیں۔ وہ پرانی فلم ہے، وہ پرانی ویڈیو وہ تو بہت بن چکی ہوئی ہے، وہ ایسی نہیں ہے کہ وہ ریسنٹ نہیں ہے، آج کل کی وہ ویڈیو نہیں، وہ پرانی ہے۔ تو دوسری بات یہ ہے کہ وہ میاں نواز شریف تو خود آنا چاہتے ہیں، لیکن جب وہ پاکستان سے وہ ایگزائل میں گئے، لندن میں گئے تو حکومت نے خود ان کو بھیجا کہ ان کی حالت اس قدر تھی، اس قدر ہم تو سروسز ہاسپٹل میں وہاں باہر بیٹھے رہتے تھے، اپنے لیڈر کے لیے پوری قوم دعائیں آ رہی تھی، تو گورنمنٹ نے تو خود ان کو کہا کہ جی ان کی حالت بالکل جو ہے۔ اچھا شاہد صاحب، 2 بیان بڑے اہمیت کے حامل ہے۔ شیر رشید صاحب کا بیان تھا کہ نواز شریف صاحب بد نصیب انسان ہیں، جعلی رپورٹ پر لندن میں قیام چاہتے ہیں، اور پھر فواد چودھری صاحب فرماتے ہیں کہ حکومت نے نواز شریف صاحب کی رپورٹ جعلی قرار دے کر عدلیہ سے نوٹس لینے کا مطالبہ کیا ہے، کیا کہنا چاہیں گے اس پر آپ؟ دیکھیے شیخ رشید صاحب کے اوپر تو میں کمنٹ اس طرح نہیں کہ نواز شریف کا اور شیخ رشید کا آپس میں کمپیریزن کرنا یا اس کا بیان دینا وہ بالکل بہت نامناسب سی بات ہے کہ وہ جس گھر میں جس کے نمک سے وہ یہاں اس مقام پہ پہنچے ہوئے ہیں، وہ اگر اس طرح کی کسی ہیلتھ کے اوپر بھی بات کرتے ہیں تو میں کہوں گا یہ بہت بری بات ہے۔ اس سے پہلے بیگم کلثوم صاحبہ کے ساتھ ہمارا جو انسیڈنٹ ہوا اس وقت بھی یہی جو لوگ جو تھے اس قسم کی بیان دیتے تھے، تو قوم نے پھر دیکھا اور ان کی بیان وہ ثابت ہو گیا کہ پاکستانی قوم کو ان بد نصیب حکمرانوں کو دکھانے کے لیے موت کا بھی یقین دلانا پڑتا ہے۔ تو آپ کا کہنا یہ جو بات آپ نے کہی ہے نصیب اس ہے رپورٹ کی، اس میں بھی میں یہ کہتا ہوں دیکھیں ڈاکٹر صاحب نے اپینین دی ہے، اس اپینین کو اگر ان کو شک ہے، اگر یہ غلط ہے کہ ڈاکٹر نے اپنی پوری زندگی کا تجربہ ہے، اتنے فیمس ڈاکٹر ہیں، اگر کیا وہ اپنی ڈاکٹری کی پروفیشن کو بدنام کرنا چاہتے ہیں کہ کسی کو غلط رپورٹ دیں گے؟ اگر وہ غلط رپورٹ ہے تو یہ ان کو چیلنج کریں، یہ ان کا فرض پہلے بھی حکومت کے پاس پڑی ہوئی ہے ہماری، جب یہاں سے گئی تھی ہماری ہیلتھ منسٹر نے اس وقت کہا جناب ان کو تو بالکل ابھی جانا چاہیے، تو اس وقت بھی ایک بورڈ بنا تھا، اس بورڈ نے فیصلہ کیا تھا کہ میاں نواز شریف کو ایگزائل میں جانا چاہیے، لندن علاج کے لیے فوری بھیج دیں۔ اچھا اب آپ نواز شریف صاحب کی طبیعت کے حوالے سے ذرا بتا دیجئے گا کہ یہ کہا جا رہا ہے کہ ان کی طبیعت ناساز ہے اور وہ وطن واپس فی الوقت نہیں آ سکتے، لیکن جاوید لطیف صاحب فرما رہے ہیں کہ وہ آئندہ ہفتے یا 2 ہفتے تک انشاءاللہ وطن واپس آئیں گے، تو یہ کچھ کنفیوژن دکھائی دے رہی ہے مسلم لیگ نون کی لیڈرشپ کی گفتگو میں۔ جی سر وہ بالکل دیکھیں جب تک وہ ڈاکٹرز ان کو نہیں کہیں گے کہ وہ بائی ایئر سفر کریں، اصل چیز تو یہ ہے کہ ان کو بائی ایئر جب آنا ہوگا اس کے لیے ان کے اوپر سٹریس آتے ہیں، میں بھی ان کے لیے مزید وہ پریشانی کا دے آر ہارٹ پرابلم ان کو ہے، وہ بے شمار ان کو ملٹیپل پرابلم ہے، تو وہ سٹریس کی وجہ سے بھی وہ ابھی جو ہے وہ ٹریول نہیں کر سکتے، اس لیے انہوں نے یہی ضرور کہا کہ جو ہی وہ ہفتے میں 2 ہفتے میں جو ہی وہ الحمدللہ ہماری جو دعائیں ہیں پوری قوم کی دعائیں ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان کو جلد سے صحت یاب کرے، پاکستان قوم تو ان کا انتظار کر رہی ہے تو واپس آئیں ہم ان کو استقبال کریں، وہ صرف انہوں نے جیل تمام بیماروں کے لیے جو ہے نا دعا گو ہیں، ہو سکتا ہے ان کی طبیعت ٹھیک ہو جائے ہفتے 2 ہفتے میں، ہم تو کہتے ہیں ہفتے 2 چھوڑ کے 3 دن میں ان کی طبیعت اللہ اس قابل کر دے تو پاکستان میں آئے اور ہم ان کا استقبال کریں، ملک کو اس وقت ان کی ضرورت ہے۔ میں یہ آپ کو بتانا چاہتا ہوں اس وقت اس خطے میں پاکستان کو نہیں، وہ پاکستان کے نیبرز کو بھی نواز شریف کی ضرورت ہے۔ نواز شریف آئے گا تو اس ملک میں جو ہے نا استقامت آئے گی، آپ کو پاکستان میں یہ جو معاشی بدحالی ہے، جس طرح ہمارا ایگریکلچر سیکٹر، ہماری انڈسٹری، جس طرح ہمارے تمام سیکٹر جو ہیں بالکل
मफलूज हो चुके हुए हैं, वो उनकी आने से ही ये मस्जिद का ये पहिया चलेगा। राइट। इंशाल्लाह अपने वोट से, अवामी वोट से इंशाल्लाह चौथी बार तो वजीर आप यहाँ पर हमें खबर दे रहे हैं, तस्दीक कर रहे हैं जावेद लतीफ साहब की कि नवाज शरीफ साहब अगले हफ्ते वतन वापस आ जाएंगे इंशाल्लाह। सर वो जे लतीफ साहब मेरे बिल्कुल भाई हैं, उन्होंने बिल्कुल ये स्टेटमेंट दी है जी कि वो आना चाहते हैं हफ्ते में, 2 हफ्ते में, वो तो आना चाहते हैं, बस वो वेट ये कर रहे हैं कि डॉक्टर्स उनको रिकमेंड करें कि अच्छा। क्या वो इस पोजीशन में है कि वो ट्रैवल करें। जे लतीफ साहब यही कहते हैं खुशी से, वो हफ्ते 2 हफ्ते में आना चाहते हैं, आ रहे हैं। उसका उनका मतलब ये होता है कि मियां नवाज शरीफ साहब तो बिल्कुल आना चाहते हैं, मरियम साहब भी कहती हैं कि वो बिल्कुल वापस आना चाहते हैं। तो ये अभी ये हम नहीं कह सकते कि वो इतने दिनों में एक टिकट को कंफर्मेशन नहीं हुई। ओके राइट। लेकिन शायद वो साहब आना चाहते हैं, वो मैं जरा जल्दी नईम आना मसूद चाहते साहब हैं। से भी उनकी जल्दी साहब की बात को मैं कीमती endorse राय जान करूंगा। लूं। नईम मसूद साहब, क्या Thank you। हुकूमत के अंदर नवाज शरीफ साहब से मुतालिक बेचैनी है, और अगर बेचैनी है या खौफ है तो ये क्यों है, और नवाज शरीफ साहब आप समझते हैं कि वाकई एक हफ्ते में वापस तशरीफ लाएंगे इंशाल्लाह? देखिए, दिस इज पॉलिटिक्स। ये हुकूमत भी पॉलिटिक्स कर रही है, पीएमएलएन भी पॉलिटिक्स कर रही है, इसमें कोई शक नहीं है, दूसरी दो राय नहीं है कि मियां नवाज शरीफ साहब अगर मुल्क से बाहर गए थे, जेल से निकले, हॉस्पिटल आए, हॉस्पिटल में आए, रिपोर्टें बनी, रिपोर्टें पंजाब हुकूमत ने बनाई, पंजाब की जो आज भी हेल्थ की मिनिस्टर है वो कहती हैं, तस्दीक करती हैं, रिपोर्टें ठीक हैं। और एक दफ़ा किसी ने कहा कि ये जनाब फवाद चौधरी तो ये कहते हैं, तो यास्मीन राशिद ने यहाँ तक कह दिया फवाद चौधरी कोई डॉक्टर तो नहीं है ना, मैं ये कह रही हूँ कि और गुलामी हो रही। असद उमर साहब का भी बयान है कि इमरान खान साहब की इजाजत से नवाज शरीफ साहब बाहर गए, और ये देखें ये भी बात सामने आ गई। इसका मतलब है कि दो बातें हैं, या तो वो बहुत बीमार थे या फिर जेल में पड़ा मियां नवाज शरीफ मौजूदा हुकूमत के लिए बहुत बड़ा खतरा था, और हुकूमत और अपोजिशन, हुकूमत और पीएमएलएन की मिली भगत से वो गए। अब दोनों बातें हुकूमत के खिलाफ जाती है। अगर वो बीमार थे, गए हैं, तो फिर ये अब ऐसी बातें क्यों कर रही है हुकूमत? अगर इन्होंने भेजा है अपने वो प्रेशर को खत्म करने, अपने स्ट्रेस को, अपनी फ्रस्ट्रेशन को, कि वो और बड़े लीडर बन रहे थे, और वो जो मोहतरमा मरियम नवाज शरीफ थी वो ज्यादा क्राउड पुलिंग बन रही थी, तो इन्होंने बाहर भेजा, तब भी ये बुरी बात है। अब अगर वो उन्होंने आना है तो उन्होंने तो कंडीशन लगा दी ना, विद द परमिशन ऑफ डॉक्टर वो आएंगे। तो शेख साहब फरमा रहे हैं ना ढील होगी ना डील होगी, किसी किस्म की देखिए, मुझे नहीं समझ आ रही, आप इस तरह किया नहीं करते एहतशाम। ये शेख साहब की बातें आप ना करें। शेख साहब की बातें तो ज़ेबे दास्तान के लिए होती हैं। शेख साहब की बातें और फवाद चौधरी की बातें ज़ेबे दास्तान के लिए हैं। एस्टेब्लिशमेंट क्या चाहती है? क्या आप जैसे शाहिद साहब फरमा रहे हैं मुल्क को नवाज शरीफ साहब की, ये बड़ा मुश्किल सवाल आपने कह दिया कि एस्टेब्लिशमेंट क्या चाहती है। एस्टेब्लिशमेंट ये चाहती है कि मौजूदा हुकूमत कामयाब हो, जो अपोजिशन है वो बेशक जाए बाढ़ में, लेकिन उसकी चाहत पूरी नहीं हो रही एस्टेब्लिशमेंट की, ये इंतहाई नाकाम हो गई है मौजूदा हुकूमत। तो इन दिस वे वो अल्टरनेटिव तो एस्टेब्लिशमेंट चाहेगी। आखिरी सवाल शायद महमूद साहब से। शायद महमूद साहब, जो अपोजिशन का एक एहतजाजी तहरीक है, आप समझते हैं कि वो कामयाब होगी और उसको नवाज शरीफ साहब आके लीड करेंगे? इंशाल्लाह बिल्कुल करेंगे जी, बिल्कुल। मैं कहता हूँ हमारा जो 23 मार्च का जो प्लान है वो इंशाल्लाह उससे पहले ही ये बात देगी हुकूमत, उससे पहले ही इतने खौफजदा हो चुके हुए हैं कि अगर इन्होंने ये कॉल जो अवाम को अब दे दी है तो इंशाल्लाह आप देखेंगे कि इस्लामाबाद की तरफ इनको नजर आएंगी अवाम, जहां से शुरू होगी। हम अपने अपने हल्कों से तमाम लोग वो ये समझे कि हर आदमी का अब ये कौमी फर्ज बन चुका हुआ है कि वो अपने अपने बच्चों को बचाने के लिए, इस मुल्क को बचाने के लिए, अपने घर के ईंधन को, अपने घर के खर्चे चलाने के लिए जहाज के लिए निकलना चाहता है। इस हुकूमत का खात्मा जो है वो समझते हैं जहाज का हो गया। तो आप फरमा रहे हैं कि इस हुकूमत का खात्मा आपके नजदीक जिहाद के बराबर है? अगर सर ये हर घर की आप देखें, स्टोरी देखें, यूटिलिटी बिल्स देखें, आपकी महंगाई का रेशो देखें, लोग तंग आ चुके हैं। लोग कहते हैं लोग तंग आ चुके हैं। शायद महमूद साहब आपका बहुत शुक्रिया, बड़ी अच्छी गुफ्तगू हो रही है लेकिन वक्त की कमी है। प्रोफेसर नईम मसूद साहब, सर आपका बहुत शुक्रिया। नाज़रीन, गुफ्तगू आपने मुलाहिज़ा फरमाई एशिया तरक्याती बैंक की रिपोर्ट के हवाले से। हमने आप तक खबर पहुंचाई कि पाकिस्तान की मुआशी तरक्की बहुत सी खराबियों से भरी है, और फिर यूटिलिटी स्टोर्स पर महंगाई होते जा रही है। फिर IMF की जानिब से भी ये कहा गया है कि पाकिस्तान की मईशत उस तरह से आगे नहीं जा रही जिस तरह से आगे जानी चाहिए, उसका मजीद दबाव है। लेकिन सारा मलबा जो है वो गरीब आवाम पर गिर रहा है, और आवाम जो है महंगाई की सुनामी में डूब चुके हैं, और अब वो दुआ कर रहे हैं कि उन्हें
درکار ہے